भारत की जो खुफिया एजेंसियां हैं वो दूसरे मुल्कों में किस तरह से ऑपरेट करती हैं। आमिर सरफराज उर्फ तांबा को लाहौर में उसके घर में घुसकर मार डाला गया है। फिर हम देख रहे हैं कि मुल्क में खुदकुश हमलों और धमाकों का सिलसिला निकल चला। आमिर सरफराज उर्फ तांबा घर के ऊपर वाले पोर्शन में था। 2 हमला आवरों ने आमिर को घर में घुसकर 3 गोलियां मारी। पाकिस्तान की जेल में सरबजीत सिंह को मारने वाले हत्यारे को अज्ञात हमलावरों ने मार डाला है। जिन्होंने पापा पे उस टाइम पे हमला करके उनको बुरी तरह से घायल कर दिया था जेल में, उसको कल गोलियों से मार के उसकी हत्या की गई है। मीर सरफराज Amir Sarfaraz Tamba was a close associate of the Lashkar-e-Toiba terror outfit founder Hafiz Saeed. An official said that he was killed by unidentified gunmen in Lahore. है कि जो अबडक्टर्स लेके गए थे उन्होंने उसको बहुत टॉर्चर करके उसकी हत्या। आमिर सरफराज उर्फ तांबा सरबजीत सिंह का कातिल था। जिसपे मैं यही कहना चाहती हूँ कि जैसे हम कहते हैं कि कर्मों का फल यहीं पर ही मिलता है, ये उसके कर्मों का ही फल है। The main accused in the murder of Indian death row prisoner in Pakistan, Sarabjit Singh, has been shot dead. लेकिन हुकूमत से भी हम ये चाहेंगे कि इन कार्रवाइयों का रास्ता रोकने के लिए मुअस्सर इक़दामात करें। The main accused in the murder of Indian death row prisoner in Pakistan, Sarabjit Singh, has been shot dead. आने वाले 6 माह साल हमारे साथ होने क्या लगा है। मुझे लगता है एक बहुत बड़ी साजिश भी है ये पाकिस्तान की ही सरकार की तरफ से, क्योंकि ऐसे हो सकता है बहुत सारे राज हों जो उनको लगता हो कि बाहर ना आ जाएं दुनिया के सामने। अब हर जगह यूएन में जाकर पाकिस्तान की बात करने के बजाय भारत की बात करना हमारी एक आदत सी बन गई है और एक तरीका बन गया है कि जाकर यूएन में ना तो पाकिस्तान की फूड शॉर्टेज पे बात होगी, ना इकोनॉमी पे बात होगी, ना एजुकेशन पे बात होगी, ना सिक्योरिटी पे बात होगी। अहम खबर आपको देते हैं। खानदानी सराय के मुताबिक भारतीय दहशतगर्द सरबजीत सिंह पर हमले में मुलव्विस आमिर सरफराज उर्फ तांबा को लाहौर में उसके घर में घुसकर मार डाला गया है। आमिर सरफराज उर्फ तांबा सरबजीत सिंह का कातिल था। आप देख रहे हैं प्रोग्राम ब्रेकिंग बैरियर्स। मैं हूं आपकी होस्ट आलिया। आलिशा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर आप सबको वेलकम करती हूं। घर में घुसकर मार डाला है, घर में घुसकर मार दिया गया है। किसको मारा गया है, किसको कत्ल किया गया है? उसका नाम है आमिर सरफराज उर्फ तांबा। अब आमिर सरफराज उर्फ तांबा कौन था? जब ये कहानी सामने आती है तो पता ये चला है कि ये कत्ल इसलिए बहुत अहम है क्योंकि इसके पीछे एक लंबी दास्तान है, और वो दास्तान है सरबजीत सिंह की। वो भारतीय शहरी जो कि पाकिस्तान का कैदी था, पाकिस्तान के जेल में 22 इयर्स गुजारे सरबजीत सिंह ने। और सरबजीत सिंह के मुबैना कातिल को, जिसको के सेशन अदालत ने बरी कर दिया था, आमिर सरफराज उर्फ तांबा को कत्ल कर दिया गया है उसके घर में घुसकर। अब ये किसने मारा है और घर में घुसकर कौन कत्ल कर रहा है, ये बहुत सारी कहानियां आपको पता है कि कई सालों से चल रही हैं। इसके ऊपर तो बहुत कुछ ऐसा चलता रहा पाकिस्तान और इंडिया के बीच, जिसमें ये कहा जाता है कि घर में घुसकर मारेंगे। तो मैं ये नहीं कह रही कि ये घर में घुसकर मारेंगे वाला है सिलसिला। ये जो मैंने 2 मरतबा बोला कि घर में घुसकर मार डाला गया, तो ये कहा है आज न्यूज ने। आज न्यूज में जो पब्लिश हुआ है मैं आपको वो बता रही हूं। आमिर सरफराज उर्फ तांबा जो है वो कहा जाता है कि मुबैना तौर पर उसका ताल्लुक हाफिज सईद ग्रुप से है, कुछ ऐसी तंजीमों से है, दहशतगर्द तंजीमों से, जिहादी तंजीमों से। लेकिन जो इसकी डिटेल पब्लिश हुई है कि कैसे ये कत्ल हुआ, तो देखिए पाकिस्तान में कई एक कत्ल ऐसे हो रहे हैं कि वो गलियों में, चौराहों पर, उनके घरों के सामने कत्ल कर दिया जाता है लोगों को, चलते फिरते। कभी कोई दूध लेकर घर आ रहा होता है, कभी कोई कुछ लेकर घर से बाहर जा रहा होता है, कभी कोई चौक में खड़ा होता है, कभी कोई सड़क पर अपने दोस्त के साथ मोटरसाइकिल पे जा रहा होता है, उसको मार डाला जाता है। और अब तो घर में घुसकर, लिटरली घर में घुसकर मार दिया गया। और वो ऐसे कि बताया गया है कि जो आमिर सरफराज है उसकी जो लोगों ने जो इस वक्त तक तमाम डिटेल्स पहुंची हैं, तो खानदानी जराये के मुताबिक जो है वो आमिर उर्फ तांबा को पहले से जो है थ्रेट्स मौसूल हो रहे थे।
اور پھر 2 نامعلوم موٹر سائیکلوں نے گھر میں گھس کر فائرنگ کی. یہ لکھا ہوا ہے جو میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ 2 نامعلوم موٹر سائیکلوں نے گھر میں گھس کر فائرنگ کی، جبکہ قانون نافذ کرنے والے اداروں نے پھر اس کے بعد وہ پہنچے اور اس کی لاش کو اپنی تحویل میں لے کر انویسٹیگیشن سٹارٹ کر دی. پولیس جو ذرائع ہیں اس کے مطابق عامر سرفراز عرف تانبا پر سربجیت سنگھ پر حملہ میں وہ ملوث تھا. عامر تانبا کی جو کینٹ میں اس کو جب آخری اس میں پہنچایا گیا، اس کے بعد ڈی آئی جی آپریشنز کا کہنا ہے کہ ابھی تک قاتلوں کا سراغ نہیں مل سکا. بھائی کہاں سے ملے گا آپ کو قاتلوں کا سراغ؟ آپ کہاں پر ڈھونڈ رہے ہیں جنہوں نے گھر کے اندر گھس کے مارا ہے؟ اچھا، اس میں جبکہ ایس ایس پی آپریشنز علی رضا کا کہنا ہے کہ بہت سے ایسے اس میں جو انویسٹیگیشن جب کی گئی ہے تو شواہد مل چکے ہیں اور ہم بہت جلدی حقائق سامنے لائیں گے. ویسے تو آپ جو بہت جلدی حقائق سامنے لائیں گے، ہمیں ان حقائق کا پہلے ہی علم ہے کہ آپ کون سے حقائق سامنے لائیں گے اور کس کو بتائیں گے کہ کس نے مارا ہے. لیکن پھر بھی چلیں، اس سے پہلے کہ ہم اپنے سوچ کے کلابے ملائیں اور آپ کو بتائیں، ہمیں پتا ہے لیکن پھر بھی ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ ہوا کیا ہے. حملے کی ایف آئی آر جو درج کی گئی ہے اس میں کہا گیا ہے کہ جو اس کا بھائی ہے جنید سرفراز، اس میں یہ کیا گیا ہے اور ایف آئی آر میں یہ کہا گیا ہے کہ اس کا بھائی عامر سرفراز عرف تانبا گھر کے اوپر والے پورشن میں تھا. 2 حملہ آوروں نے عامر کو گھر میں گھس کر 3 گولیاں ماری. جنہوں نے پاپا پہ اس ٹائم پہ حملہ کر کے ان کو بری طرح سے گھائل کر دیا تھا جیل میں، اس کے بعد ان کی وہاں پر موت ہو گئی تھی پاکستان کی جیل میں ہی. ان میں سے ایک جو شخص تھا اس کو کل گولیوں سے مار کے اس کی ہتیا کی گئی ہے، کچھ میر سرفراز، جس پہ میں یہی کہنا چاہتی ہوں کہ جیسے ہم کہتے ہیں کہ کرموں کا پھل یہیں پر ہی ملتا ہے، یہ اس کے کرموں کا ہی پھل ہے. لیکن اس کے ساتھ ہی مجھے لگتا ہے ایک بہت بڑی سازش بھی ہے یہ پاکستان کی ہی سرکار کی طرف سے، کیونکہ ایسے ہو سکتا ہے بہت سارے راز ہوں جو ان کو لگتا ہو کہ باہر نہ آ جائیں دنیا کے سامنے، کیونکہ یہ بھی ایک پاکستان سرکار کی اور وہاں کی ایجنسیوں کی ہی ایک ملی بھگت کے جو ہے کارن انہوں نے ایک سازش رچ کے ہی میرے پاپا کا وہاں اپنے آرگومنٹ کو آپ مزید ایلیبریٹ کر سکیں. تو مجھے آپ کی باتوں سے یوں لگ رہا ہے کہ گریجولی شاید امریکہ میں الیکشن کیمپین سے پہلے یہ احتمال بڑھ رہا ہے کہ اسرائیل کی جو 6 مہینہ تک جو کھلم کھلا دفاعی اور سفارتی مدد ہے، اور پھر اگر ایک اور جنگ میں اسرائیل ملوث ہوتا ہے تو یہ ایک طرح سے پی آر کے کانٹیکس میں ایک پولیٹیکل لائبلٹی بن سکتا ہے پارٹیز کے لیے اسرائیل کو سپورٹ. تو کیا یہ ایک ایکوریٹ کریکٹرائزیشن ہوگی؟ اور دوسرا یہ کہ اب اپ کمنگ الیکشنز میں دونوں جو پارٹیز ہیں ان سے آپ کو کیا توقع ہے کہ وہ اس جنگ کو سپورٹ کریں گی، اپوز کریں گی اور جوش لابی کو وو کرنے کی کوشش کریں گی، یا جو نان وائٹ نان کوگیزین ووٹر ہے اس کو اٹریکٹ کرنے کی اسٹریٹجی پہ کار فرما ہوں؟